ਸਦਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਗੱਲ ਇਹ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੱਕ 'ਚ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਗੱਲ ਦੇਖੋ ਨਾ ਬਾਬਰ ਭਾਈ, ਗੱਲ ਦੇਖੋ साड़ी गल कितों शुरू हुई सी, साड़ी गल कितों शुरू हुई सी। आपके बंदे आकर नीचे जो लिखे भाई हम ऊपर आना चाहते हैं, बाबर भाई ऊपर ले लें भाई, काइंडली ऑडियंस को मौका दे दे प्लीज। जी नहीं भाई वो बड़ी देर से बर्दाश्त कर रही हैं सारे, इनको हमारी रहनुमाई के लिए फीडबैक देने दे ताकि हमें भी जो मेरे से गलती हुई है या कुछ। जी नहीं भाई आवाज आ रही है पाइन तो मेरे। वालेकुम सलाम जी। पहली बात तो यह है कि जिन लोगों ने गुफ्तगू किया कम अज कम कोई बंदा बोलने आए ना तो उसको बोलने दिया करे, अपनी बात अब कर लिया ना आपने। 6 घंटे हमने आपको ही सुना है, किसी और को तो नहीं सुना। तो यहाँ सब पर मिर्जा साहब के प्रकार सीधे सीधे मिर्जा साहब के खिलाफ थे। ये जो 4 परिंदों वाली बात है या ईसा अलैहिस्सलाम के मुर्दे जिंदा करने वाली बात है, मिर्जा साहब ने इसको अमल तरब करार दिया है। अमल तरब समरिज्म का दूसरा नाम है, जो भी एक ले ले। और मिर्जा साहब के कौल ये एक मकरू अमल है। जनाब आपने मिर्जा साहब से बात करनी है, इस आज की आपने बहस से बात करनी है, मिर्जा साहब से बात करनी है। तू मेरे तो ऊंचा नहीं हो सकता, मैं समझ आई है, तू मेरे तो ऊंचा नहीं। मेरी गल सुनो मेरी गल नहीं भाई यार अल्लाह वाले भाई इस तरह नहीं बात सुनो। नहीं भाई गल सुनो, उन्होंने बोला तुम्हें सिखाया ना पहले बात करने की। तू चुप करेंगा तो मैं गल करांगा ना, 1 सेकंड रुक। नहीं भाई देखें ये मौका जो है ना, आप समझते हैं मेरे से ज्यादा इल्म वाले हैं, मुफ्ती साहब ज़िया भाई सीकर ये सारे, जब अपने भाई और दूसरे लोग गुफ्तगू कर रहे हो, मेरा ख्याल है आप अच्छी फीडबैक दें, इस मौके को यूज़ करें और आप इस डिस्कशन के बारे में बात करें। काइंडली आपका गुस्सा बजा है, शायद बहुत सारी जगह आप कुछ सोच रहे हो मैं ना बयान कर सका हूँ, मैं आपकी उम्मीदों पे पूरा ना उतरा हूँ। अब आपने ना काम होके लास्ट 30 सेकंड अपनी बात मुकम्मल करनी है, मेहरबानी सर जी। देखें सर मैंने बात मुकम्मल कर दी है। मेरा कोई भी कमेंट होना अगर अखलाक से गिरा हुआ है तो आप उस पर इतराज कर सकते हैं, वरना मुझे इजाजत है कमेंट करने की। मैंने कोई अखलाक से गिरी हुई बात की है, किसी की तस्दीक की है तो बता दें, नहीं है तो बाकी सबको जिस तरह किसी को कोई फूल भेजे तो मुझे कोई इतराज नहीं है, कोई दलील भेजे तो मुझे कोई इतराज नहीं है। मैंने उसी तरह बताया कि मिर्जा साहब के पैरोकारों ने मिर्जा साहब के खिलाफ बात की है, वो इसको अमल तरफ समरिज्म करार देते हैं और इस अमल को मकरू अमल करार देते हैं। ठीक है, अब ये अंबिया की तरफ मकरू अमल मंसूब करें या जो मर्जी करें। वैसे पाक ही बात कर ले, वैसे पाक क्या कहते हैं, मेरी गल सुनो, मेरी गल बाबर भाई मैंने एक हवाला दिया था मुद्दा का, आपने नीचे उतार दिया था। मेरी गल सुनो मेरी गल सुनो। जब आप बात कर रहे थे ना, देखे तो तमाम लोग सुन रहे थे। अब गलत बात कर रहे हैं, उन्होंने फीडबैक देना हमारी बहस पे। यार ना कर अल्लाह ले ना कर, देख वो मेरे पे मैं बोल रहा सी, ठीक है, इस बंदे ने अपना दिमाग खराब किया। मैं तुम कह रहा म्यूट ला बस, हुन ना खोली। जब इन लोगों का भी ना, ये भी हमारे भाई हैं, अगर कमेंट करते हैं तो यार उनका भी मुझ पे आके एतराज, चलो भाई जो भाई आता ना आप वो मुझ पे आके एतराज करे कि ब्रॉड या टॉपिक पे, काइंडली आप लोग यार सुनने की भी हिम्मत रखें। इतनी देर ये हमें सुनते हैं यार, हम कोई इनसे को खास है, साढ़े को 4 आते हैं, ऊपर आकर गालियां निकालने शुरू कर दिया। नहीं गालियां निकाल रहे यार, तो सुनना ही नहीं चाह रहा। इमरान फीडबैक भी ले दिए, नहीं गुस्सा करो जी। मलक कैसर साहब, नहीं भाई मैं आपको फिर लेता हूं। फीडबैक किसी न्यूट्रल बंदे का लिया जाता है। ओ भाईजान न्यूट्रल दी गल नहीं, जेड़ा बंदा गल करना चाहता है करन। एक मिनट यार, बंदा इजाजत दे जी, इजाजत दे यार। मलक कैसर भाई को 1 सेकंड नहीं, अब सारों को बात करने दे, ऑडियंस का भी हक है। 6 घंटे से यार वो हमें सुन रहे हैं। देखो ना यार, तो कोई चीज वहां साबित कीती होवे ना, फिर भी इना बंदे जोश हो गए। हुन तू बोलिया ना, मैं कह रहा हूं म्यूट ला ले बस जी। मलक कैसर जान के कर रहे हैं कि ताकि मैं चुप तेरी आवाज ना है, ये बेअदबी है यार के। कालू साहब सही आते हैं, गलत कह रहे हैं, डंडा पीर चुप कर जो जी। मलिक कैसर साहब जी, आपने बहुत अच्छी ब्रॉड बनाई, बहुत अच्छा काम किया आपने, सारों को कंट्रोल भी किया, आप लोग मुबारक की मुस्तहिक हैं। ज़िया भाई ने जो बात शुरू हुई थी ना, वो ये शुरू हुई थी कि अल्लाह ताला ये कुदरत, ये अपनी अल्लाह की ये सुन्नत नहीं है कि वो मुर्दे को जिंदा कर दे। ज़िया रसूल ने कुरान से भी साबित कर दिया, हदीस से भी कर दिया, मिर्जा साहब से भी साबित कर दिया, 3 जगह से साबित कर दिया। तो अब ये है कि ये बैलेंस नहीं था आपके पास। दो यही बात दो यार, मेरी गल सुन कालू, उन तू थले जा, मेरा टाइम फिर शुरू होगा कालू। 1 सेकंड कैसर भाई आप बोलने, पता है क्या यार, 1 सेकंड मुझे दे कैसर भाई। बैलेंस इस तरह नहीं था। मेरी बात सुने मलिक कैसर साहब। यार एक बात सुने, यार कालू उतला कर करो, कालू उतले यार, मुझे भी उतारे और यार 1 मिनट अल्लाह वाले पाए, 1 मिनट यार, मुझे भी उतारे, नडा पीर को भी उतारे और बाकियों को ले, शेर खान को ले, और हम बाद में आते हैं।
जी, तो ये थोड़ा सा ये था कि आपके पास दो मुफ्तियान कराम थे, ज़िया भाई मुफ्ती हैं, वो दूसरा भाई भी मुफ्ती हैं खान साहब, तो वो जो दो है ना वो बच्चे हैं, लेकिन हमारी दुआ है कि अच्छा, अब जितने भाई आ रहे हैं म्यूट लगा लें, खुदारा को अपने इंटरेक्शन का मौका समझें, और खबरदार आपने कोई गलत बात की उनके बारे में या कोई ऐसी बात, हम लोग आपकी बात इसलिए सुन रहे हैं कि आप भी उतने ही काबिल एहतराम है जितने हम हैं। मैं सिर्फ इस हक में आपको ले रहा हूँ कि आप ये ना समझें कि यार हमारी बात ही नहीं सुन रहे, इसलिए खुदारा जो डालता जाएगा एक एक मिनट। जी मलिक कैसर भाई बहुत बहुत शुक्रिया दोबारा। अस्सलाम वालेकुम। मैं ना, क्या हाल है बाबर भाई, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। जी भाई आप देखिए, आपने दो भाई नीचे उतारे, तो ये ज़िया रसूल साहब को भी नीचे उतारना चाहिए सोलन। तो और यार पहली अगर बात ये ये बोलेंगे ना शेर खान भाई, हम इनको भी जी उतार देंगे। बात दूसरी समझिए, बोल मेरी बात इसीलिए रहे एक ना, सेकंड, जब एक बात सुनो, मेरी इनके बात। खिलाफ कोई आके बोला नहीं है, जब उनके खिलाफ कोई आके बोलेगा ना तो फिर ओ वो भाई बोलेंगे। जान, एक बात सुने शेर खान भाई, आप इनके राय खिलाफ, ले रहे अच्छा हैं कि बात आप सुने, किसी मैं के नहीं खिलाफ। बोलता, जी जी, आप इनके खिलाफ रज के बोले, मैं देखता हूँ ये बोलते हैं कि चले। नहीं, आप उनके खिलाफ जब आपके बंदे आ रहे हैं सारे, ठीक है, कॉल पे, तो उनको पॉइंट कर रहे हैं, तो फिर वो बोलेगा ही। आप राय ले रहे हैं कि उन पे इल्ज़ाम वगैरह लगवा रहे हैं, दो चीज़ें हैं ना। तो ये जो बंदा आ रहा है, हर कोई उनको टारगेट कर रहा है, तो टारगेट ना करवाएं, राय ले उनकी गुफ्तगू कैसी लगी। बात आप ये पूछ रहे थे कि गुफ्तगू कैसी लगी है। मैंने यही पूछी है, बिल्कुल दुरुस्त बात। जी, उसमें से किसी ने बताया ही नहीं अभी तक कि गुफ्तगू किसी को कैसी लगी है, नहीं आप देखें, आप समझे, तो वो आप भी ध्यान रखिए आप थोड़ा ऐसे सा। कह रहे हैं शेर खान भाई, उन्होंने कहा है कि अच्छी गुफ्तगू रही है, डंडा पीर भी, बाकियों ने भी, मैं भी ये कहता हूँ, सराहता हूँ कि नहीं अच्छी नहीं, गुफ्तगू। वो तो अपने वो बयान दे रहे हैं। अब जैसे मैं अच्छा चलिए, समझता आप हूँ, गुफ्तगू पे ज़िया बात रसूल करें और साहब। बिल्कुल जी जी, क्रिटिसाइज करें, ये दोनों भाई जो है ना खामोशी से सुनेंगे। आप बताएं जी। नहीं, जो मुझे समझ आया है ना कि ज़िया रसूल साहब की एक भी जो आयत वगैरह इन्होंने तर्जमे की है ना, वो अपने हिसाब से किए हैं, और कालो भाई जो है इनको समझाते रहे कि आपकी आयत जो है ना दूसरी आयत के साथ टकरा रही है, उसका जो तर्जमा कर रहे हैं ना आप, उसकी नफ़ी हो रही है वहाँ पे, मगर ये फिर भी बज़िद उस पे अपने तराजिम पे डटे रहे हैं। और मतलब मैंने जो देखा है ना, ये अपने लोगों के सामने सिर्फ शो करते हैं कि हम सच्चे हैं, हम ये हैं, बाकी इनके पास दलील या आयत का तर्जुमा, उससे ये कुछ साबित कभी नहीं कर पाते। बस इतना ही मैं बोलूँगा। चलें, जज़ाकल्लाह भाई। देखें हम सब सीख रहे हैं और अच्छी बात है, ये लाजमी नहीं मेरी ब्रॉड हो, मैंने तो अब करनी भी नहीं है, आज कुदरती की है। मकसद सिर्फ ये है कि हम तक भी बात पहुंचे। बहुत बहुत शुक्रिया जी। नेक्स्ट अबू हसन भाई, आप क्या ऐड करना चाहेंगे आज की डिस्कशन के बारे में? चलें भाई, बहुत चलें भाई, बहुत शुक्रिया। अब आप गुस्सा नहीं, अच्छा हुक्म। चलें चलें, अब फीडबैक टाइम है। बहुत शुक्रिया, माजरत एक दफ़ा ये ख़त्म हो जाए। मैं सिर्फ शर्म में आप सबकी बात सुनना चाहता हूँ, ये ताकि आपको ना लगे कि हम आपको खुद से कम समझते हैं, इसलिए प्लीज़ इसका पॉजिटिव यूज़ करें। चलें, बहुत शुक्रिया जी, पॉजिटिव यूज़ करें। चलें, बहुत शुक्रिया जी। जनाब अली की नाम महमूद भाई, 1 मिनट है थोड़ा, बस 1 मिनट के अंदर मुकाओ।
जज़ाक अल्लाह। सबसे पहले तो बाबर भाई आपका, सीकर भाई, डंडा पीजिए, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने ऐसी ब्रॉड जो है उसका इनेकाद किया जिस पे सब लोगों ने आके सुना और तहम्मुल से सुना, कोई यहाँ पे कचपैसी नहीं हुई, कुछ नहीं हुआ। और दूसरा बस इसमें ऐड में ये करूँगा एज अ लिसनर कि माशाल्लाह जो है ठीक है, वो कल्लू साहब ने और अल्लाह वाले ने अपने आप को जितना वो अपने लिहाज से अपने तरीके से जितना डिफेंड कर सकते थे उन्होंने किया, लेकिन ज़िया भाई का उनको मानना पड़ेगा कि उन्होंने कुरान से साबित किया, जो उनका मौक़िफ़ था, जो उनका पॉइंट था, वो उन्होंने उसको प्रूव किया। बाकी ये है कि जो है ना, जैसे बोलते हैं ना कि ओपिनियन हर कोई यहाँ पे आके दे सकता है। अगर आप अब समझते हैं कि आप कुछ कर रहे हैं एज अ तबलीग, तो आपको सुनने की भी हिम्मत होनी चाहिए, चाहे कितना ही कड़वा ओपिनियन क्यों ना हो। जस्ट टेक इट एज अ मैन, लाइक यू नो, वो उसमें आप वो ये मत करेंगे ये इसकी फेवर दे रहा है या उसकी फेवर दे रहा है। बस इतना कहूँगा, बाकी आप सब भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया। बाबर भाई आपकी आवाज नहीं आ रही। सॉरी, आप बोलें जी। अली खान भाई आप बोलें, सॉरी मेरा म्यूट लगा, मैं बोली जा। रहमतुल्लाह जी, बहुत अच्छा इनिशिएटिव, एटलीस्ट जो सुनने वालों को भी 1 मिनट मिला बात करने का। और सेकंड, जो सीकर का जो टर्निंग पॉइंट था ना, कि जो उन्होंने क्वेश्चनिंग किए कि अब आपका अकीदा क्या है, ये अकीदा इसके बारे में क्या है, दैट वाज वेरी वेरी फैबुलस, बिलीव मी कि बहुत सही रहा वो, क्योंकि क्लियर स्टेटमेंट्स लेना अगर सबसे बड़ा। और मैं चाहूँगा कि वो इसको आगे बढ़ाएं और अपना जैसे भी डिबेट हो तो उसको वो एक पेपर सेटअप की तरह एक क्वेश्चनिंग हो, या उनको लिख लें कि ये बातें हो रही हैं और इसके सवाल क्लियर आंसर, क्लियर स्टेटमेंट्स लें। सेकंड ऑफ ऑल, जो अपना ज़िया रसूल भाई हैं, उन्होंने इनकी 3 मुसल्लमात हैं अहमदियत वालों की, कुरान करीम में, हदीस मुबारक हैं और जो जनाब मिर्जा साहब की बुक्स है, तीनों से इनको प्रॉपर ऑन द स्पॉट रेलेवेंट कमेंट किए हैं, इनको रेलेवेंट आंसर्स दिए हैं, ठीक है। उनसे भी इनका कोई जवाब नहीं बना और हम पिट पिट के मर गए नीचे कि हमें हवाला दे दो हदीस। कभी 3201 आ रही है, कभी 33 आ रही है, कभी 301। गुस्सा नहीं, कोई बात नहीं। बहुत शुक्रिया जी मूसा साहब। 1 मिनट सिर्फ इस दा गल याद रखिया सारे भाई, ये इसलिए मैं कर रहा हूँ कि आपको ये ना लगे कि आपकी राय हमसे कोई कम है, आप भी उतने ही मुअज़्ज़िज़ हैं। जी मूसा साहब जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भावें ਤੁਹਾਡਾ ਮਿੰਟ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲ ਚਾਲ ਚ ਹੀ ਲਾ ਦਿਓ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िया भाई ਨੂੰ, ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ, ਸਾਹਿਲ ਕਾਰੂ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਬਾਬਰ ਭਾਈ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਆਈ ਲਵ ਯੂ ਤੇ ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਸਟ੍ਰੀਮ ਰਹੀ ਹੈ ਅੱਜ ਦੀ। ਅੱਜ ਦਾ ਬੜਾ ਬਾਬਰ ਭਾਈ ਇੱਕ ਦਫਾ ज़िया रसूल भाई ਮੁਫਤੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸਾਹਿਲ ਕਾਲੂ ਭਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲਾ ਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ अलैहि सलाम ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਵਾਕਿਆ ਪੇਸ਼ ਆਇਆ ਵਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਕੋਈ ਸਟ੍ਰੀਮ ਰੱਖੀ ਜਾਵੇ। ਜਜ਼ਾਕ ਅੱਲਾ ਜੀ। चलो उन्होंने रिक्वेस्ट पहुंच गया, बहुत शुक्रिया जी। डॉट भाई यार, और आपकी तरफ से कोई बंदा कमेंट, जी शेर खान भाई आपको दोबारा चांस देंगे, और कोई आपकी तरफ से डालता है तो फिर नहीं, मैं बस जाने लगा था। बाकी मैं इस चीज़ को वाकई अप्रिशिएट करूँगा कि यहाँ पे बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई, किसी ने कोई गुस्ताखी नहीं की है, बैठ के सुनने में अच्छा लगा। ऐसा हो दूसरे के बुजुर्गों की। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया जी। डॉट भाई आपका टाइम, आप जो मर्जी। जी अस्सलाम वालेकुम सब भाइयों को। मैं सिर्फ यही कहूँगा कि लाइव अच्छी थी, कि हमें हार और जीत का फैसला नहीं करना चाहिए, बल्कि इससे इल्म है, इल्म हासिल करें। सिर्फ यही कहूँगा कि एक चीज़ की जो कमी मेरी नज़र में आई थी वो ये थी कि सब्र काफ़ी लोगों में था, लेकिन कहीं कहीं पे सब्र वो टूटा है और उससे टॉपिक से टॉपिक कहीं और निकल गया। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, मुझे सीखने को काफ़ी कुछ मिला। और मैं एक बंदे का शुक्रिया ज़रूर अदा करूँगा, मैंने हर जगह से सुना हुआ है, लेकिन ज़िया रसूल भाई को सुन के मज़ा आता है। बस जज़ाकल्लाह, अल्लाह सबको हिदायत दे, इंक्लूडिंग मी। बहुत शुक्रिया जी। साहिल भाई आए ने, हुक्म करो सर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मैं यहाँ पर यही कहना चाहूँगा कि मसला सिर्फ इतना है कि उन्होंने एक
چیز اپنا ایک عقیدہ بنایا ہوا ہے، اور اس عقیدے کی وجہ ہے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو معجزات ہیں نا ان سے انکار کرنا ہے کہ وہ مردوں کو زندہ کرتے تھے. اس کے انکار کے لیے ان کو قرآن کریم میں جہاں بھی نظر آئے گا نا کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو زندہ کیا تو وہ اس سے انکار کر دیں گے اور کہہ دیں گے یہاں پہ روحانی مراد ہے. اب وہاں پہ ضیاء بھائی نے جتنی بھی آیات پیش کی ہیں وہاں پہ کئی جگہ پہ قتل کا لفظ بھی تھا کہ ان کی بستی کو قتل کر دیا، ہلاک کر دیا، تو یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ روحانی طور پر جو ہے نا وہ کر دیا. تو اس طرح قرآن مجید میں یہودیوں کے بارے میں آتا ہے کہ وہ انبیاء کو جو قتل کرتے تھے، تو کیا وہاں بھی ان کی یہی منطق چلتی ہے کہ وہ قتل کرتے تھے؟ یا یہ کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے نا وہ یہودیوں نے گرفتار کر کے صلیب پر چڑھایا اور ان کو مارا پیٹا، یہ وہ کیا. وہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے یہود کا جو دعویٰ ہے نا وما قتلوہ کا جو کیا ہے، یہود کا دعوے کا رد کیا، اور جو ان کا قول ہے قول انا قتلنا المسیح عیسیٰ ابن مریم، وہاں بھی قتل کا یہی معنی کرتے ہیں. مقصد صرف یہ ہے کہ کسی طریقے سے ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے جو معجزات ہیں نا ان سے جو ہے نا وہ انکار کر دیں اور بس ختم ہو جائے بات. تو ضیاء بھائی نے بڑے بہترین جواب دیے ہیں اور ان کو چیلنج بھی دیا ہے کہ قرآن کریم سے کہیں کوئی ایک آیت پیش کر دیں جس کے اندر سے یہ ثابت ہو کہ اللہ تعالیٰ نے مردے کو جو ہے نا وہ زندہ کرنے کا کہا ہو اور وہاں سے جسمانی نہیں بلکہ روحانی مراد ہو. وہ کوئی ایک آیت پیش کر دیں. وہ کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کبھی کوئی آیت پیش کر دیتے ہیں، کبھی کوئی آیت پیش کرتے ہیں جہاں پہ مردے کا ذکر نہیں ہے، زندوں کا زندہ کرنے کا ذکر ہے، مردوں کا ذکر ہی نہیں ہے. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ سوال چنا اور جواب گندم والا کام نہ وہ کیا کریں، جس طرح وہ یہودیوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر جب اپنے انعامات قیامت کے دن گنوائیں گے نا تو وہ وَإِذَا كَفَّرَ بنی اسرائیل والی آیت ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو عصمت کا وعدہ بھی ہے. بھائی دیکھو وہاں پہ لفظ کیا یوز ہو رہا ہے، یہاں پہ لفظ کیا یوز ہو رہا ہے. تو یہ جب ان کے درمیان یہ فرق نہیں کر سکیں گے نا تو ان کو سمجھ بھی نہیں آئے گی. تو یہ اپنا عقیدہ انہوں نے بنایا، اس کے مطابق یہ چلتے ہیں اور جو الزام ہمیں دیتے ہیں. میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں. بہت بہت شکریہ. اچھا کسی نے اور آنا ہوا تو بتا دیں. آپ ضیاء بھائی اور مفتی صاحب آپ شکریہ بھی ادا کر دیں. تہاڈی اتنی تعریف سارے کر رہے ہیں، تسی دوویں باری باری جڑا نا عوام دا شکریہ بھی کر جناب. شکریہ تو جو ہے وہ ہمیں بھی ضیاء رسول صاحب کا ادا کرنا چاہیے. میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. ضیاء رسول صاحب نے جو بہترین انداز سے گفتگو کی اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھے اور نرم انداز میں جو گفتگو کی. آپ کو تو پتہ ہے کیونکہ قرآن اور حدیث کے متعلق جو ہے میں تو تھوڑی سی بات بھی ہو تو وہ پھر ادھر ادھر میں نہیں کرتا. میں تو کہتا ہوں ٹو دی پوائنٹ اور بالکل اسٹریٹ بات ہو تو ٹھیک ہے. اگر تھوڑا سا بھی ادھر ادھر ہو تو حدیث کے الفاظ بھی، کیونکہ دیکھیں ہم نے تو پڑھا ہی اس طرح ہے کہ ہم تو ڈرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے الفاظ بھی اگر آگے پیچھے ہو جائے نا تو استغفر اللہ، اللہ معاف کرے، یہ نہ ہو کہ قیامت کے دن ہم سے اس متعلق پوچھا جائے کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ اپنی زبان مبارک سے ادا کیے تھے، ہم کیا جواب دیں گے. تو ہم تو ڈرتے ہیں. اس وجہ سے میرا نہیں مفتی صاحب آپ ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں، آپ نے اس دن بھی برداشت کیا، بہت شکریہ. جی ضیاء رسول بھائی آپ کا مائک، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. ہمارے پاس آپ کو پتہ ہے نہیں بہت لیٹ ہو گیا آپ کے مجھے بالکل. جی بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں مفتی صاحب سے معذرت بھی کرنا چاہتا ہوں. مفتی صاحب کا بڑا دل کر رہا تھا، مجھے بھی پتا تھا کہ مفتی صاحب جو ہے نا بڑے مشکل سے بیٹھے ہیں، وہ بولنا چاہتے تھے، میں نے ان کو بار بار روکا. تو اگر اس سے ان کو کوئی برا لگا ہو یا دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں. تو کیونکہ مفتی صاحب صاحب علم آدمی ہیں، تو جب صاحب علم آدمی کو بیٹھا ہوتا ہے بیچ میں اور سامنے کوئی غلط بات ہو رہی ہوتی ہے تو پھر اس سے برداشت نہیں ہو رہا ہوتا. اور ایسے میں جب کوئی ساتھی کہے کہ آپ پلیز مجھے بولنے دیں تو ایک طرح سے جو ہے وہ ان کے حق تلفی بھی ایک طرح سے ہوتی ہے. تو میں اس کے لیے ان سے معذرت خواہ ہوں. باقی تمام احباب کا شکریہ جنہوں نے جو بھی فیڈ بیک دیا، اور جو سائلنٹ لسنرز ہیں خصوصاً احمدی حضرات جو پیچھے بیٹھ کے سنتے ہیں، جو اپنے عقائد کی تحقیق کرتے ہیں، ان کے لیے میرا ایک ہی پیغام ہے. آج کی ڈبیٹ آپ لوگوں نے سنی ہے اور اس کو سننے کے بعد آپ نے فیصلہ نیوٹرل ہو کے کرنا ہے کہ آپ کے سامنے یہ جو بیان کرتے ہیں آپ کے مربیان وغیرہ کہ ہم تو قرآن حدیث پہ بات کریں گے، ہم تو قرآن حدیث کی ماننے والے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آج کی ڈبیٹ کے بعد کہ یہ قرآن کی مانتے ہیں تو آپ ان کے پیچھے چلتے رہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ قرآن کی نہیں مانتے
جیسا کہ ابھی ایک بھائی نے فرمایا تھا کہ اس کا ترجمہ کوئی بھی غلط ثابت کر دے، یہی بات میں دہراؤں گا کہ جو تراجم میں نے جس جگہ پہ کیے ہیں، کسی قادیانی نے یہ نہیں کہا، دوست نے یہ جو بیٹھے ہوئے تھے یہ نہیں کہا کہ ترجمہ غلط کیا ہوا ہے، کہہ رہے ہیں نہیں ترجمے سے آپ مطلب غلط اخذ کر رہے ہیں، حالانکہ وہ سیدھا جو اللہ پاک بات بیان فرما رہا ہے، میں نے وہی بات بیان کی ہے، انہوں نے اس سے الگ مطلب لیا کہ نہیں اس سے مراد روحانی ہے، میں نے تو کہیں نہیں کہا کہ اس سے مراد یہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا جو قرآن پاک میں فرمان ہے میں نے وہی پڑھ کے سنایا ہے، اگر کہیں ترجمہ ان کو لگتا ہے میں نے غلط کیا ہے تو وہ ثابت کر دیں، کبھی بھی نہیں ثابت کر سکیں گے۔ ہر جگہ پہ ان کا بھی ترجمہ یہی ہے، ترجمے کے ساتھ انہوں نے اپنا ایڈیشن ساتھ شامل کیا ہوا ہے کہ نہیں یہاں اس سے مراد جو روحانی ہے تو فلاں ہے تو یہ ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے کلام پہ جسارت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کا جب انکار کرنا ہو نا تو اس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں۔ ایک تو بندہ سیدھا کہہ دیتا ہے کہ میں ان کو مانتا ہی نہیں، آیات کو، میں کلام کو ہی نہیں مانتا۔ دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتا ہے زبان سے کہتا ہے کہ نہیں میں مانتا تو ہوں لیکن اس کا مطلب میں یہ لوں گا۔ اب دیکھیں کوئی شخص اگر کہے میں قرآن کو مانتا ہوں، اچھا جی، اور وہ پڑھے قل هو اللہ احد، اب اس کا مطلب وہ یہ لے کہ اللہ جو ہے وہ میرا بھائی احد جو ہے وہ اللہ ہے۔ اب دیکھیں زبان سے وہ کہہ رہا ہے کہ میں مانتا ہوں لیکن مطلب وہ قرآن پاک کا ایسا لے رہا ہے جو قرآن پاک کے خلاف ہے، تو آپ قطعاً نہیں کہہ سکتے کہ یہ قرآن پاک کو مانتا ہے۔ اس کا سیدھا مطلب قرآن کا انکار ہی ہوتا ہے، لیکن وہ الفاظ کے ہیر پھیر سے قرآن کا انکار کرتا ہے، جس طرح دوسرے سیدھا انکار کر دیتے ہیں وہ ایسے سیدھا نہیں کرتا، کوئی بھی مجبوری ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال یہ انہوں نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ ان کے مربیان جو ہے وہ قرآن کی مانتے ہیں یا اپنے نفس کی مانتے ہیں، کہ جو ہمیں اچھا لگتا ہے ہمارے دماغ میں جو آتا ہے وہ ہم نے ماننا۔ بس یہی میرا پیغام تھا جی۔ جی بہت خوبصورت ضیاء بھائی، میں نے نا ایک فیڈ بیک دیتا ہوں اس کے بعد۔ جی ڈاٹ بھائی آپ بات کر لیں، پھر میں نے ایک بڑی اچھی بات آج ان کی جی میں صرف ایک آخری بات کہوں گا کہ میں نے کافی لوگ کو سنا ہے لیکن میں یہ بات ایز اے کمپلیمنٹ دے رہا ہوں کہ ضیاء بھائی جب قرآن کی آیت پڑھتے ہیں تو بہت رک کے اور صاف کلیئرٹی کے ساتھ پڑھتے ہیں، اینڈ آئی واز فالو تھرو اٹ۔ اور میں صرف یہ کہنا چاہوں گا، جو میں نے کافی زیادہ بندے جب مناظرے میں ہوتے ہیں یا آرگومنٹ کر رہے ہوتے ہیں وہ تیزی سے پڑھ دیتے ہیں، تو اس لیے جزاک اللہ۔ بہت شکریہ۔ اچھا جی، آج جتنے لوگوں نے یہ گفتگو سنی ہے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ گفتگو بہت زیادہ فلو میں تھی۔ ضیاء رسول ہمارے بھائی جو ہیں انہوں نے ایک آیت پیش کی ہے، جن لوگوں کو یہ زندگی اور موت والا معاملہ سمجھ نہیں آ رہا نا، وہ سورہ بقرہ کی 243 جو ہے نا، الم تر الی الذین خرجوا من دیارہم وهم الوف حذر الموت، یہ والی آیت آپ جا کے کائنڈلی پڑھ لیں۔ اس کے اوپر نہ آپ کو ترجمے میں مسئلہ ہوگا نہ تفسیر میں مسئلہ ہوگا، انشاءاللہ العزیز اللہ نے فضل کیا تو آپ کے کانسیپٹس جو ہے نا کلیئر ہوں گے۔ اور آج انہوں نے یہ بڑا کمال کی آیت پیش کی ہے، میں اس ٹائم بہت خوش ہوا، حالانکہ میں مصروف تھا، ادھر موجود نہیں تھا۔ بہت بہت شکریہ سیکر بھائی کا کہ انہوں نے جناب علی اتنی ٹائم دیا، ان کی نعیم بھائی کو بھی لے لیتے ہیں اور ان کو بھی، کہ اصل میں انہوں نے اتنا ٹائم دیا اور آپ تک یہ اچھی بات پہنچی۔ لیکن میرا فیورٹ مومنٹ وہ تھا جس میں انہوں نے وہ آیت پیش کی تھی، آپ سب لوگ جا کر نا وہ ضرور پڑھیں، ضرور ضرور پڑھیں۔ جزاک اللہ۔ جی اجازت دے جی۔ جی سر اجازت ہے، حکم۔ اب آپ نے ہمیں اوپر لیا، 1 منٹ ہمیں بھی دیں، ہم بھی اپنے کمنٹس رکھیں۔ اب آپ لوگ ہی ہیں جی، آپ ہی ہیں، شانی بھائی ہیں، بولیں جی۔ اچھا نہیں، میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں اگر سوال سے سوال نکلے نا تو یہ بحث بہت لمبی چلی جاتی ہے۔ جو کردار سیکر صاحب نے ادا کیا ہے نا کہ جس طرح ٹو دا پوائنٹ کوسچنز کر کے تاکہ بات کو سمیٹی جائے، تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ آگے بھی بات کو ایسے ہی سمیٹیں اور اس چیز کو آگے لے کے آئیں تاکہ بات سمیٹی جائے اور بات آگے سے آگے چلے۔ ایک چھوٹی سی بات پہ کر کے ہم نے بہت وقت ضائع کر دیا تھا کہ آپ نے بولا ہے، آپ نے نہیں بولا، اور گرمی سردی بھی ہو گئی تھی۔ تو میرا یہ ہے کہ بھئی جو مین ٹاپک ہے ہمیں اس پہ رہنا چاہیے، اور اگر کئی بات پھنس رہی ہے ایز اے ہوسٹ جو انہوں نے کردار ادا کیا ہے، ریئلی اپریشیٹ دیٹ، اور اس کو ایسے ہی جو ہے نا آگے لے کے چلیں۔ جی جزاک۔ جی میں صرف یہاں پہ ایڈ کر دوں گا، خواتین و حضرات، میں لائیو نہیں کرتا، میں اتنا علم والا بھی نہیں ہوں، اتنا صبر والا بھی نہیں ہوں، تو موسٹلی ہمارے بھائی ہیں یا سیکر بھائی یہی لائیو کرتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے جنہوں نے ان کو نہیں سنا، ان کو کائنڈلی فالو کر لیں۔ میں خود ادھر جا کے کبھی موقع مل جاتا ہے، تو وہاں پہ یہ گفتگو کا سلسلہ اسی انداز میں جاری رہے گا
تو آپ لوگ مس نہیں کریں گے. یہ ریگولرلی ٹائم دیتے ہیں, اس لیے آپ کائنڈلی ان کو فالو کر لیں. یہ لائیو کرتے ہیں اور گفتگو اسی طرح جاری رہتی ہے. میں تو آج قدرتی آ گیا تھا تو پھر یہ آ گئے تو میں نے ان کو دے دیا. جی شانی بھائی حکم کرو. جی السلام علیکم. جی بابر بھائی بہت اچھی وعلیکم السلام. جی جی خوشگوار ماحول میں گفتگو ہوئی ہے بڑے ہی اچھے انداز میں, تو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے. تو ضیاء رسول بھائی نے بڑی اچھے طریقے سے ثابت کیا ہے. ٹاپک باہر تو ظاہر ہے کوشش کرتے ہیں اور سیکر بھائی نے بھی جو رول پلے کیا ہے بہت اچھا کیا ہے کہ جہاں پہ کام پھنس رہا تھا نا تو انہوں نے کہا مجھے بتائیں کیا جواب ہے, کہ یہ جواب ہے, ان سے جواب لیے ہیں تو وہ پھر موقف کلیئر ہو گیا, ٹائم نہیں ضائع ہوا. تو پھر ٹائم تو لگتا ہی ہے ڈیبیٹ میں مناظروں میں, لیکن بہرحال کافی کچھ سیکھنے کو ملا, بہت اچھا ہوا. جزاک اللہ, آپ کا بھی شکریہ بھائی جان. میرا کا شکریہ, میں تو ہے ہی نہیں سر. جی جناب آپ نے سر بلاٹ دی ہے بھائی جان. نہیں وہ تو انہوں نے وقت دیا, اور ان بھائیوں نے اصل میں اتنا ٹائم دیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے. تمام لوگ یار دعا کیا کریں, مسلمان بھائی ہمارے دعا کیا کریں مفتی صاحب کے لیے, ضیاء رسول ہیں, اور جتنے باقی لوگ جتنے لوگ بھی ٹرائی کر رہے ہیں, کوشش کرتے ہیں, اپنی براڈ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے سینے کھولے, انہیں ہدایت عطا فرمائے, انہیں مزید توفیق عطا فرمائے, برکتیں عطا فرمائے, آمین. جی محمد زاہد بھائی تسی آئے ہو, دوبارہ حکم کرو تے عامر وان پھر اسی سکر کرتے ہیں. اچھا بابر بھائی, میں ایک تو سیکر بھائی سے کہنے آیا تھا کہ سرکار جدو براڈ کر رہے ہوندے ہو تھلے جڑا بندہ پٹ رہے ہوندا کامنٹ جدو کامنٹ پڑھ لیا کرو. اچھا بابر بھائی, آپ لوگ بات کر رہے تھے سورہ فاتحہ کے ترجمے اور تفسیر کے اوپر. کل میں نے نیچے کوئی 250 کامنٹس لکھے, آپ نے بھی اگنور کیا میرے خیال, شاید نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نے جان بوجھ کے اگنور کیا, مطلب آپ نے دیکھے نہیں کامنٹس. تو میں نے بہت سارے کامنٹس کیے تھے نیچے جب گفتگو ہو رہی تھی. آپ سورہ فاتحہ کے اوپر آپ کو یاد ہے گفتگو کر رہے تھے آپ لوگ, سیکر بھائی اور آپ اس کے ساتھ ہی کالوں کے ساتھ. تو میں نے کافی کامنٹس لکھے نیچے. تو سیکر بھائی سے میں کہوں گا کہ جب آپ اپلوڈ کر رہے ہوتے تو نیچے کامنٹس وغیرہ ریڈ کیا کریں. چلیں تھوڑا سا ٹائم نکال کے, بندہ گفتگو میں بزی ہوتا ہے, ٹھیک ہے میں سمجھ سکتا ہوں اس بات کو, لیکن وہ بندہ ایک نیچے جو کامنٹس کر رہا ہوتا ہے نا اس کو تھوڑا سا دھیان دیا کریں. ایک تو گالم گلوچ نیچے چل رہی ہوتی ہے, وہ بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ ہم اوپر بات کر رہے ہوتے ہیں اور نیچے لوگ جو ماں بہن کی گالیاں دے رہے ہوتے ہیں. پر میں اس میں صرف یہ نشاندہی کر رہا ہوں. باقی میرا جو میں جو کامنٹس کر رہا تھا وہ اس لیے کر رہا تھا کہ یہ جو بار بار اس کے اوپر بحث کر رہے تھے نا کہ نہیں جی یہ تفسیر, یہ ترجمہ تفسیری ہے. تو میں ان سے کہہ رہا تھا کہ اعجاز المسیح کھول لو تو پہلے دیکھتے لو کہ مرزا صاحب نے سورۃ فاتحہ کی تفسیر کی ہے. یہاں پہ مرزا صاحب نے ترجمہ ہی کیا ہے, تفسیر نہیں کی تھی. تفسیر مرزا صاحب نے اعجاز المسیح کی تھی جے, بسم اللہ تو شروع کر کے تو اینڈ تک جڑا سارا ہر ایک لفظ جڑا اپنے ال منسوب کیتا ہے وہ تفسیر کیتی جے. اے تفسیر نہیں ہے جنوں تسی تفسیر قرار دے رہے ہو, یا تو اس تفسیر تو برات دا اعلان کر دیو کہ وہ تفسیر نہیں سی, اے تفسیر جڑی انہاں کیتی ہے. بہرحال وہ بہت ساری ایسی باتیں جو مطلب ایٹ اے ٹائم بندے کے ذہن میں نہیں ہوتی. میں یہ بھی مطلب میں نہیں کہہ رہا کہ آپ کے ذہن میں نہیں ہوگی, آپ کو نہیں پتہ ہوگا, آپ کو ضرور پتہ ہوگا, سیکر بھائی کو بھی پتہ ہوگا, لیکن ایٹ اے ٹائم بندہ جب گفتگو کر رہا ہوتا ہے اس وقت کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو ذہن میں نہیں ہوتی. تو بندہ کامنٹس پڑھ رہا ہوتا ہے نیچے نا, تو بہت ساری باتیں انسان کو مل جاتی ہیں. جی شکریہ. بالکل بالکل, نہیں سر آپ صحیح کہہ رہے ہیں, بہت ساری چیزیں ہمیں نہیں پتہ ہیں, اس میں بھی کوئی مطلب مذائقے والی بات نہیں. جی سر عامر بھائی, عامر وان صاحب حکم کرو تسی. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. جی بھائی بات یہ تھی کہ آج کی جو ڈبیٹ تھی نا, جو قرآن کی حدیث کے مطابق تھی نا, ضیاء بھائی نے وہ ترجمہ جو کیا ہے اس میں کوئی شک نہیں تھا. اگر کوئی شک کرے گا وہ بھی گناہ گار ہوگا. اور الحمدللہ کہ جو آج سیکھنے کو ملا ہے نا, الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ ضیاء بھائی کو اور جو بھائی شیکر تھے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی اور تندرستی اور اللہ تعالیٰ ان کی ہر مشکل کو آسان کرے. آئی پراؤڈ آف یو ریئلی کہ جو ہمارے اندر خون دوڑا ہے نا یہ باتیں سن کے, کہ اے اللہ کہ ہمارے ایسے مجاہدوں کو زندہ رکھنا اور اسلام پہ پیرا رکھنا, اور جو لوگ اسلام سے بٹکے ہوئے ہیں کہ اے اللہ ان کو سیدھا رستہ دکھا دے.
आमीन आमीन सर, बहुत खूबसूरत। जी नहीं मवान भाई। जी अपना बाबर वान भाई, पहले तो मैं आपका थोड़ा सा तारुफ चाहता हूँ कि हमारा पहले भी कोई तारुफ है या नहीं है। जहां तक मुझे याद पड़ता है हमारा इससे पहले भी कोई तारुफ है। सर मेरे ज़हन में नहीं है, माजरत। एक तो मैं जैद भाई से पुराना तारुफ है आपका? कौन से वाले भाई से? ये मोहम्मद जैद भाई ऊपर आए हैं जो। नहीं नहीं, फिर मेरे ज़हन में नहीं है, शायद हो। मैं बस ठीक है, फिर सही है। वो इनके करीबी दोस्त थे जो आपके हम नाम थे। अच्छा नहीं, मेरी वो बाबर भाई और नहीं भाई, वो बाबर भाई और मैंने लगा जैद भाई, मैं फिर दोबारा पूछने के लिए आया हूँ कि ये वही बाबर भाई है या और हैं, क्योंकि आवाज थोड़ी सी मुझे मशकूक लग रही थी कि उनकी नहीं है, वो आवाज मैंने सुनी हुई थी। नहीं माजरत, मैं नहीं, असल में हमारी ब्रॉड या ये वैसे तो देखा जाए सीकर भाई करते हैं, या मेरा ख्याल है ज़िया भाई। लोगों को दसो तुसी ब्रॉड करते हो कि नहीं, क्योंकि जो लोग आपको सुनना चाहते हैं उनको भी साथ बताएं। जी जी तो अपनी ब्रॉड करते हैं जी, डेली ब्रॉड करते हैं डेली। जी, तो ये अच्छा, मैं इनकी सारी बात सुनी है अभी मिर्जा साहब के पैरोकारों की, और मैं पढ़ा हुआ हूँ इनके कायद को, मैंने बड़ी गहरी स्टडी की हुई है। दूसरी तरफ लाहौरी ग्रोह की भी स्टडी की हुई है। लाहौरी ग्रोह का अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के पैदा नहीं हुए थे। उनकी दलील थी इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाज। वो कहते हैं कि ये अल्लाह ताला का कानून है। दूसरी तरफ अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम की बिन बाप की पैदाइश बयान की है। जिस तरह ये कहते हैं ना कि अल्लाह ताला कानून के खिलाफ नहीं करता, वो भी यही बात इनको कहते थे। वो अल्लाह ताला कानून है, उसको क्यों छोड़ते हैं आप? अल्लाह अकबर। मैं मौके की मुनासबत से फ़ायदा लेते हुए एक दफ़ा फिर बात कहूँगा जो मैंने पहले गुस्से में कही थी, तो मैं प्यार से कहूँगा कि देखें, मेरे ख्याल में उन्हीं लोगों को ब्रॉड करनी चाहिए जो इल्म रखते हैं। तो अगर ज़िया साहब ब्रॉड कर रहे हैं, सीकर साहब कर रहे हैं, तो ये मेरे से बहुत बेहतर ब्रॉड होगी। आप लोग प्लीज़ इनको सुना करें, सपोर्ट किया करें, मुफ्ती साहब को सुना करें। जो लोग खुद इल्म रखते हैं ना, उनकी ब्रॉड जो है ना वो फ़ायदा मंद है, बजाय है कि साढ़े जिहा कोई बह जाए जिन्होंने अद्धी गल का पता ही ना हो। इसलिए ज़्यादा आप